बच्चा अपने डेवलपमेंट की फेज के अंदर बाज औकात झूठ बोलता है। हम सब अपने बचपन को देखें तो कभी ना कभी हमने झूठ बोला होता है और वो बड़ा बेजरर झूठ होता है। और खास तौर पर वो बच्चे जो 7 साल से कम उम्र के दरमियान हैं, उनके अंदर दिमाग में जो उनकी तख्लीकी सलाहियतें हैं, जो उनकी क्रिएटिविटी है, वो जब डेवलप हो रही होती है तो उन बच्चों में अफसाना और हकीकत के दरमियान फर्क करना मुश्किल होता है। बाज चीजों को वो फैसिनेट करते हैं और उन चीजों को अपने अंदर एक आइडियलाइज करते हैं, और वो चीजें नहीं भी हुई होती तो वो बयान करना शुरू कर देते हैं। ये वो वाला थोड़ी देर के लिए झूठ है जो बच्चे बोल रहे होते हैं, और वालिदैन को ये बात समझनी चाहिए कि इस तरह का बेजरर झूठ असल में बच्चे के किरदार का हिस्सा नहीं है। लेकिन जो एक खौफनाक झूठ, जो कि खौफनाक इस सेंस में कि जो उसकी तरबियत में हायल होगा और आइंदा के लिए उसको एक झूठा इंसान और झूठे पैटर्न के ऊपर बना देगा, ऐसा झूठ जब भी बच्चा बोलता है तो वो खौफ की वजह से बोलता है। ये बात आप याद रखिए। ये पूरी वीडियो में से आप सब बातें भूल जाएं, अगर आप एक बात याद रखें कि अगर आपके बच्चे के जहन में आपके बारे में खौफ है और उसको लगता है कि इस बात पर पिटाई होगी, इस बात पर मेरी मां या बाप बहुत बुरा मनाएंगे, और बुरा मनाने का क्या मतलब है, मेरी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, मेरी जो इज्जत नफ्स है वो मजरू होगी, तो वो बच्चा झूठ बोलेगा। और झूठ बोल के अगर वो बच गया तो अब उसका दिमाग ट्रेंड हो जाएगा कि मैं जब भी झूठ बोलूंगा तो बच जाऊंगा। और अगर बीच में उसने कभी सच बोलने की जुर्रत की और उसके जवाब में उसको वही चीज मिली जो वो एक्सपेक्ट कर रहा था, यानी मुंह पे थप्पड़, यानी डांट, और सबसे अहम यह कि उसकी इज्जत नफ्स मौजूद, उसकी पब्लिक ह्यूमिलिएशन हुई। पब्लिक ह्यूमिलिएशन का ये मतलब है और बहन भाइयों के सामने बेइज्जती हुई, घर के बुजुर्गों के सामने बेइज्जती हुई, उसके क्लास फेलोज के सामने बेइज्जती हुई, तो अब उस बच्चे के अंदर ये बात रीइंफोर्स हो जाएगी, पक्की हो जाएगी कि बिल्कुल मुझे झूठ बोलना चाहिए, और आहिस्ता आहिस्ता झूठ बोलना उसकी आदत बन जाएगी। तो ये बुनियादी बात है जो बच्चों के अंदर झूठ का बायस बनती है। अच्छा, दूसरी अहम बात यह है कि हमारे बच्चे, जैसे एक दफा मैंने गुफ्तगू में कहा भी था कि जब आपके यहाँ एक बच्चा पैदा हो तो आप ये समझिए कि आपके घर में क्लोज सर्किट टीवी लग गया है जो कि आपकी तमाम हरकत सकनात को देख रहा है और रिकॉर्ड कर रहा है। ना सिर्फ जो कुछ आप बोलते हैं, जो कुछ करते हैं, बल्कि जो आपके दिल में ख्यालात आते हैं वो भी रिकॉर्ड करता है। आप कैसा महसूस करते हैं, आपका रवैया कैसा है, इसको बच्चे का ज़हीन, जो उसका माइंड है, वो उसको पिक कर रहा होता है। उसकी मां का रवैया मुलाजमों के साथ कैसा है, उसकी मां का रवैया अपनी सास के साथ, यानी बच्चे की दादी के साथ कैसा है, उसकी मां का रवैया अपने खामद के साथ कैसा है, वो बच्चा सब कुछ जज कर रहा होता है। और अगर उनके वालिदैन की जिंदगी झूठ पर मबनी होगी, यानी मां फॉर एग्जाम्पल बच्चे को कहेगी ये जो बात है ना, ये अब्बू को ना बताना, अगर अब्बू को बताया तो अब्बू बड़ी पिटाई करेंगे, तो अब बच्चे के जहन के अंदर ये बात आ जाएगी कि कुछ बातों में तो सच बोलना चाहिए, लेकिन जिसमें पिटाई हो सकती है उसमें झूठ बोलना ज्यादा बेहतर है, क्योंकि उसकी मां ने उसको रीइंफोर्स कर दिया। लिहाजा मैं इसको सम अप करता हूं, बच्चे हमेशा खौफ की फिजा में रहने की वजह से झूठ बोलते हैं, और ये झूठ बोलना फिर उनकी आदत बन जाती है और कुछ अरसे बाद उनकी फितरत बन जाती है। अच्छा, अलबत्ता कुछ बातें वालिदैन के समझने के लिए ये भी बहुत जरूरी हैं कि कुछ बच्चे जो झूठ बोलते हैं वो अपनी सेल्फ प्राइड और लोगों के सामने अपनी हद तक ना होने के लिए भी झूठ बोलते हैं। जैसे फर्ज करें एक और बच्चे की बहुत तारीफ हो रही हो तो दूसरा बच्चा वो अपने अंदर एक एहसास कमतरी महसूस करता है और बाजू का झूठ बोल देता है। इसी तरह ये स्कूल कॉलेजेस वगैरह के अंदर जहां मुख्तलिफ बच्चे मुख्तलिफ तरीके से परफॉर्म कर रहे होते हैं, अगर फर्ज करें एक बच्चा सही परफॉर्म नहीं कर रहा तो बाज़ औक़ात वो झूठ का सहारा लेकर अपनी सेल्फ प्राइड को बचाने की कोशिश भी करता है। कुछ बच्चे, जिसको टेक्निकली व्हाइट लाइज कहते हैं, कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कुछ झूठ बोल रहे होते हैं किसी और लोगों की मदद करने के लिए। बहरहाल ये एक छोटा सा एक ब्रैकेट है, लेकिन वालिदैन को ये समझना चाहिए कि बाज़ औक़ात बच्चा अपने छोटे भाई को बचाने के लिए भी झूठ बोल सकता है, किसी और की इज्जत को बचाने के लिए भी झूठ बोल सकता है। तो ये टोटल पैटर्न है कि जिसकी बुनियाद पर बच्चे जो हैं वो झूठ बोलते हैं। अब
اب اگلا سوال یہ ارائز کرتا ہے کہ بھئی اگر بچہ جھوٹ بولے تو کیا کریں؟ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ایک ڈاکٹر ہوں اور میں ہمیشہ زور دیتا ہوں کہ بیماری ہونے سے پہلے ہی بیماری کو روکا جائے، یعنی پریونٹ کیا جائے۔ پولیو ہو کے اس کا کیا علاج کریں گے، اس سے بہتر ہے کہ پولیو کے قطرے پلا دیے جائیں۔ تو ایک تو یہ کہ بچے کو جھوٹا بننے نہ دیا جائے۔ اگر ہمارے گھر کے اندر محبت کا ماحول ہوگا اور والدین کی اپنے بچوں کے ساتھ ایک ریلیشن شپ ایسا ہوگا کہ بچہ کوئی سی بھی بات کرتے ہوئے جھجک محسوس نہیں کرے گا، اگر والدین کو وہ بات نہ پسند آئے تو والدین اس کے ساتھ آرگو کریں گے، اس کے لیے بچہ تیار ہوگا، مگر اس کو یہ ڈر نہیں ہوگا کہ مجھے اس پہ مار پڑے گی یا ڈانٹ پڑے گی یا والدین میری ایکچولی مار ڈانٹ سے بھی زیادہ خطرناک بچے کی بے عزتی ہے۔ بچہ اپنی بے عزتی کروانے کو بچانے کو سب سے اہم کام سمجھتا ہے، چاہے اس کے لیے اس کو جھوٹ بولنا پڑے، چاہے اس کے لیے اس کو ڈرامہ کرنا پڑے، چاہے اس کو کچھ بھی کرنا پڑے۔ جس طرح ایک بڑے بندے کی عزت نفس ہوتی ہے، بچہ بھی اپنی عزت نفس کو بچانا اس کے لیے سب سے بڑی پرائورٹی ہوتی ہے۔ تو والدین کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ چاہے جو بھی حالات ہوں بچے کی عزت نفس مجروح ہے، اس کی بے عزتی نہ ہو، اس کو لیبل نہ کیا جائے جھوٹا۔ لہذا اگر آپ کا بچہ جھوٹ بولتا ہے، پہلا کام تو یہ کرنا چاہیے کہ اس بچے کو جتانا نہیں چاہیے کہ مجھے پتا لگ گیا کہ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ اور فرض کریں آپ نے اسے کہا اور اس نے انکار کر دیا، اب آپ عدالت لگا کے اس کو ثابت کرنے نہ لگ جائیں، گواہیاں نہ کٹھی کرنی شروع کر دیں اور اس کو ثابت کر دیں کہ میں صحیح کہہ رہا ہوں تم جھوٹ کہہ رہا ہو۔ اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ اینڈ میں اگر آپ جیت بھی گئے تو آپ کی آرگومنٹ جیت جائے گی مگر آپ اپنا رشتہ ہار دیں گے۔ لہذا اگر ذرا سا بھی امکان تھا نا اس بچے کے ٹھیک ہونے کا تو وہ چلا جائے گا۔ تو ایک تو اگر کوئی جھوٹ بول رہا ہے تو آپ اس کو جتائیں نہ، بلکہ آپ اس کو پتہ بھی نہ لگنے دیں کہ وہ جھوٹ آپ کو پتہ لگ گیا ہے، لیکن ان عوامل پہ غور کریں جن کی وجہ سے اس نے جھوٹ بولا۔ دیکھیں نا، آپ اس کی ماں ہیں، آپ اس کے باپ ہیں، آپ اس کے ٹیچر ہیں، آپ اس کے بڑے بھائی ہیں، وہ آپ سے کیوں، آپ اس کے دادا ہیں، نانا ہیں، آپ سے کیوں جھوٹ بول رہے ہیں؟ تو یہ بات جاننا بہت ضروری ہے اور بہت امکان اس بات کا ہے کہ اس کے رویے میں تبدیلی کی بجائے آپ کے رویے میں تبدیلی لانے سے وہ جھوٹ بولنا بند کر دے۔ تو لہٰذا ایک تو اہم بات یہ ہے کہ جب بچہ جھوٹ بول رہا ہے تو اس کو جتایا نہ جائے اور یہ ان عوامل پہ غور کیا جائے کہ اس کو جھوٹ بولنے کی کیوں ضرورت پڑ رہی ہے۔ اچھا، پھر بعض اوقات ایسے بھی ہیں کہ جس میں وہ اس حد تک چلا جائے کہ آپ کو بچے کے ساتھ اب ایک آرگومنٹ، ایک بحث کرنی پڑے، تو اس میں ایک اہم بات یاد رکھیے کہ بچے کو کبھی بھی جھوٹا لیبل نہ کریں۔ یہ بات سلمان صاحب بہت محبت سے سکھاتے ہیں کہ تم جھوٹے ہو، تم سے جھوٹ بولا گیا ہے، یہ دو ڈیفرنٹ باتیں ہیں۔ تم چور ہو، تم سے چوری ہو گئی ہے، یہ دو ڈیفرنٹ باتیں ہیں۔ جب ہم اس کو کہتے ہیں تم جھوٹے ہو، اس کا مطلب یہ کہ ہمیں اس کی نیت کا پتہ ہے، ہمیں اس کی شخصیت کا پتہ ہے، ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ یہ جھوٹا ہے اور ہم نے اس کو ججمنٹ پاس کر دیا۔ لیکن اگر ہم نے اس کی یہ کہا کہ بیٹا یہ اس طرح سے واقعہ ہوا تھا، اس واقعے میں یہ سمجھتا ہوں کہ حالات کی وجہ سے آپ سے جھوٹ بولا گیا اور کچھ حالات ایسے ہو گئے کہ جس میں آپ کو جھوٹ بولنا پڑا، اس کا مطلب یہ کہ آپ کو جھوٹ بولنا پڑا۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جھوٹ نہ بولتے اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ جھوٹ نہیں بولیں گے، لیکن جب آپ نے کہا آپ جھوٹے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے فیصلہ کر دیا کہ تم ہمیشہ جھوٹ بولو گے۔ تو اس بچے کو یہ یقین دلایا جائے کہ آپ کے اس جھوٹ بولنے سے میں آپ کو برا نہیں سمجھ رہا، میں آپ کو غلط نہیں سمجھ رہا، لیکن میں آپ کی مدد اس لیے کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے لگ رہا ہے کہ ان حالات میں جو سچ بولنے کے لیے جو صلاحیتیں چاہیے تھی وہ آپ کو سمجھ میں نہیں آئی، تو وہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں۔ لہٰذا والدین کی کامیابی صرف اس بات پر ہے کہ اگر وہ اپنے بچے کے ساتھ اپنے رشتے کو بچا لیں، اگر اپنے رشتے کو بچا لیں گے تو پھر اس بات کا امکان ہے کہ اس کو سچائی پر قائل کریں۔